करो चेहरा साफ विटामिन के साथ। One minute college Sakina complete. Fair and Lovely, fairness face one. कैपिटल पॉइंट में एक बार फिर से खुशामदीद। जी हाँ, कौम मुल्क सल्तनत यानी अवाम निजाम और सरकार को खबरदार रखने का सिलसिला कैपिटल पॉइंट में जारी रखते हैं नाज़रीन। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कारकुनों के मावराए अदालत कत्ल और गिरफ्तारियों के खिलाफ MQM के मुल्कगीर एहतजाजी सिलसिले जारी हैं और आपको ये बताते हैं कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के मुख्तलिफ रहनुमाओं ने मीडिया से बातचीत की है। नसरीन जलील अब से कुछ देर कबल इस्लामाबाद में मीडिया से बातचीत कर रही थी। उनका कहना था कि हमारे साथियों को, कारकुनों को जिस अंदाज से गिरफ्तार किया गया है, जिस अंदाज से उनके हाथ पांव बंधी और तशद्दुद लाशें मिली हैं, इस पर हुकूमत की खामोशी मानी खेज है। जबकि ताहिर मशहदी भी कुछ इसी तरह के ही कमेंट्स रखते थे। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज डॉक्टर फारूक सत्तार ने भी मीडिया से बातचीत की थी और उनका जो बयान था वो इंतहाई सख्त था। उनका कहना था कि अगर कोई सादा कपड़ों में आकर हमारे कारकुनों को गिरफ्तार करता है तो हम चुप नहीं हैं, हम भी सादा लिबास में आ सकते हैं और कोई माई कलाल हमें अगर रोक सकता है तो रोक के दिखाए। मुल्कगीर मुजाहिरे जारी हैं। जैकबाबाद में भी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कारकुनान ने कराची में गिरफ्तार कारकुनान की अदम बाजियाबी के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली और प्रेस क्लब के बाहर शदीद एहतजाज किया। रैली में MQM के दर्जनों कारकुनों ने शिरकत की। मुजाहिरीन का कहना था कि अगर कारकुनान के खिलाफ कार्रवाइयां बंद ना की गईं और गिरफ्तार कारकुनों को बाजियाब नहीं कराया गया तो मुल्कगीर एहतजाज का दायरा वसी कर दिया जाएगा। आपको यहां पर यह भी अपडेट कर देते हैं कि एक तरफ तो मुजाहिरे जारी हैं, लेकिन दूसरी जानिब शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में फायरिंग और पुरतशद्दुद वाकयात में खातून समेत 8 अफराद जाँ बहक और 4 अफराद जख्मी हो गए हैं। कोरंगी क्रॉसिंग से आज सुबह मिलने वाली दोनों लाशों की शनाख्त मोहम्मद कासिम और मोहम्मद अली के नाम से हुई है। आपको ये बता देते हैं कि दोनों रिहायशी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कारकुन और कई माह से लापता थे। औरंगी टाउन गुलशने बहार में फायरिंग से एक शख्स हलाक और एक जख्मी हो गया, जबकि बहादुराबाद में फ्लैट से सफिया तैयब नामी एक खातून की 2 रोज पुरानी लाश मिली है। आपको यहां पर यह भी बता देते हैं कि अभी तक की जो कैबिनेट मीटिंग्स हैं उसमें होने वाले फैसलों के मुताबिक इस तरह के जो ऑपरेशन हैं, जो कि कराची में ऑपरेशन का एक सिलसिला गुज़िश्ता एक अरसे से जारी है, वो मजीद भी जारी रहेगा और उसमें किसी किस्म का कोई तरद्दुद नहीं किया जाएगा। ऐसा फैसला हुआ है कैबिनेट मीटिंग में। नाज़रीन, इस पर मजीद हम अपडेट लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं कैपिटल टीवी के नुमाइंदा कराची गयासुद्दीन। जी गयास, बताइएगा ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है शहर कायद की? देखिए, शहर कायद की बात की जाए तो सुबह से अब तक फायरिंग के वाकयात में मजमूई तौर पर 8 अफराद जाबाग हो चुके हैं, जिसमें एक खातून भी शामिल है। इसके साथ साथ शहर कायद की सूरत हाल जो मुसलसल खराब से खराब तर होती जा रही है। और ऑपरेशन की बात की जाए तो ऑपरेशन में भी पुलिस की जानिब से गिरफ्तारियां सामने आ रही हैं, लेकिन इसके साथ साथ मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की जानिब से एक एहतजाज का सिलसिला भी जारी है, जो कि गुज़िश्ता रोज कराची में किया गया। अब मुल्कगीर सतह पर यह एहतजाज किया जा रहा है और धरने भी दिए जा रहे हैं। चाहे सिंध की बात की जाए, चाहे दीगर सूबों की बात की जाए, तो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट इसके खिलाफ जो है धरने दे रही है। मावराए अदालत कत्ल के खिलाफ जो कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने मुद्दा उठाया, उनका ये कहना है कि उनके कारकुनान को कत्ल किया जा रहा है और उनके कारकुनान की तशद्दुद लाशें मिल रही हैं। आज सुबह की बात की जाए तो कोरंगी के इलाके में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के 2 कारकुनान की तशद्दुद लाशें मिली, जिसके हवाले से मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा फैसल सब्जवारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इंकशाफ किया कि ये दोनों कारकुन 2 माह से लापता थे और उनकी आज ये लाशें मिली हैं। कल ये मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने ऐलान किया था कि मुल्क की सतह पर एहतजाज किया जाएगा और अब ये एहतजाज और धरनों का सिलसिला शुरू हो चुका है मुल्क की सतह पर। लेकिन टारगेट किलिंग भी नहीं रुक सकी है और शहर में मुस्तकिल बुनियादों पर टारगेट किलिंग जारी है। और आज 1 घंटे के दौरान पहले 4 अफराद को फायरिंग करके कत्ल किया गया। इसके बाद अब 2 घंटों के दौरान मजमूई तौर पर यानी सुबह से अब तक देखा जाए तो 8 अफराद कत्ल किए जा चुके हैं। जी, शहर कायद के किन किन इलाकों में ज्यादा कशीदा सूरत हाल है और टारगेटेड ऑपरेशन शहर कायद के किन किन इलाकों में जारी है? देखिए, कशीदा इलाकों की बात की जाए तो सबसे ज्यादा कशीदा इलाका लियारी औरंगी टाउन के इलाके हैं। इसके साथ साथ अगर टारगेटेड ऑपरेशन की बात की जाए तो बल्दिया के इलाकों में किया जा रहा है, औरंगी टाउन में किया जा रहा है, इसके साथ साथ बनारस के इलाकों में किया जा रहा है, इसके साथ साथ लांडी और कोरंगी के इलाकों में। और इसके साथ इस वक्त ज्वाइन किया है जनाब अहमद चिनॉय साहब ने, चीफ हैं CPLC के। बहुत शुक्रिया अहमद चिनॉय साहब कैपिटल पॉइंट के लिए वक्त निकालने के लिए। सर,
ایک طرف تو ملک گیر احتجاجی مظاہرے جاری ہیں متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے، جبکہ دوسری جانب کراچی میں یعنی شہر قائد میں امن کی فاختہ ہے کہ روٹھی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ روزانہ لاشیں گر رہی ہیں اور لاشیں اس طرح سے گر رہی ہیں کہ لوگ اب صرف ان کو وکٹوں کی صورت میں کاؤنٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ آپ اس پر کیا کہیں گے جناب احمد چنائے صاحب؟ دیکھیں، یہ پھر ایک لہر چلی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی افسوسناک بات ہے، جہاں قانون نافذ کرنے والے اداروں نے بڑی محنت کی، اپنی قربانیاں دیں، اس کے بعد جو ہے وہ یہ دوبارہ اس قسم کے واقعات کا ہو جانا جو ہے وہ پورے شہر کے امن کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ جو اب تک کی انویسٹیگیشنز ہیں، اور کل رات کو بھی آئی جی صاحب نے پریس کو بھی بتایا، میڈیا کے سامنے بھی یہ بیان دیا، اور ڈی آئی جی ایسٹ سے ہمارے جنہوں نے اس بات کی تحقیق کر کے بتایا کہ 7-8 قتل کی وارداتیں ہیں جس میں ایک ہی قسم کا جو ہے وہ اسلحہ استعمال کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ کوئی ایک طاقت ایسی ہے کہ جو دونوں ہر طبقہ فکر کے شہریوں کو جو ہے وہ نشانہ بنا رہی ہے، اور اس کو ایک مذہبی تفرقے کے طور پہ اور اس کے کئی اور ایشوز پہ لے جا کے لوگوں کو آپس میں لڑانے کی جو ہے وہ سازش ہے، میں سمجھتا ہوں۔ اور کراچی کے شہری جو ہیں وہ بڑے باشعور شہری ہیں، انہیں اس بات کا علم ہے کہ اس طرح کی حرکات کر کے جو ہے وہ شہر کا امن کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے، بھائی کو بھائی سے آپس میں لڑانے کی سازش کی جا رہی ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے عوام نے پہلے بھی بڑا باشعور ہونے کا ثبوت دیا ہے، اور آج بھی باشعور طریقے سے جو ہے وہ ان حالات کا مقابلہ کر رہے ہیں، ان حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار بھی ہیں اور صبر و تحمل کا مظاہرہ بھی کیا جاتا ہے۔ احمد صاحب، یہ جاننا چاہیں گے ایسی کون سی طاقتیں ہیں، ابھی آپ نے بتایا کہ طاقتیں لڑانے کی کوشش کر رہی ہیں، یہ کون سی طاقتیں ہیں کہ ٹارگیٹڈ آپریشن بھی ہوتی ہیں، ان کے خلاف کارروائیاں بھی کی جاتی ہیں، گرفتاریاں بھی کی جاتی ہیں، لیکن ان کا سر ابھی تک نہیں کچلا جا سکا، اور عوام جو کہ ڈیلی بیسس پہ نیوز پیپر میں خبریں پڑھتے ہیں کہ کراچی میں اتنی لاشیں گری اور اتنی بوری بند لاشیں برآمد ہوئی، کوئی ایک ایسا دن ہوگا جب نیوز پیپر میں کراچی کے حوالے سے خبر ہوگی کہ آج کراچی میں کوئی لاش نہیں گری، کوئی شخص اپنی جان سے ہاتھ نہیں دھویا؟ دیکھیں، میں سمجھ رہا ہوں آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن سب سے بڑی بس میں بات یہ ہے کہ جو حالات ہمیں نظر آ رہے ہیں اس میں ہم نے کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ اپنے آپ کو سنبھالنا ہے۔ جو بھی اس وقت حالات شہر کے نظر آ رہے ہیں اس میں جو طاقتیں عوام کو لڑانے کی سازش کر رہی ہیں ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس کو ایک جوائنٹ جدوجہد کے طور پہ کیا جائے گا، عوام کا تعاون ساتھ رہے گا، تو کوئی وجہ نہیں کہ وہ طاقتیں جو ہیں جو شہر کا امن تباہ کر رہی ہیں، برباد کر رہی ہیں۔ احمد صاحب، ایک یہ بات آپ سے جاننا چاہوں گی کہ کوئی ایک ایسی اسٹریٹجی باقی رہ گئی ہے کہ اس پہ اگر عمل کر لیا جائے تو کراچی میں امن کا قیام ممکن ہو سکتا ہے، کوئی ایک ایسا لاہ عمل جو کہ ابھی تک نہیں، جس پر عمل درآمد کیا جا سکا؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی بھی لائے عمل جو ہے وہ استعمال نہ کیا گیا ہو، لائے عمل تو ضرور استعمال کیے جا رہے ہیں۔ شہر میں ہم یہ دیکھ لیں کہ اگست اور اس سے پہلے تقریباً 280 کے قریب افراد جو ہے وہ موت کے گھاٹ اتارے جا رہے تھے ماہانہ بنیاد پر، لیکن جب سے آپریشن شروع ہوا ہے اس کی تعداد میں آدھی کمی واقع ہو گئی ہے۔ تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان قوتوں کو شکست فاش دی گئی ہے، اور جب ان قوتوں کو شکست فاش دی جا رہی ہے تو اس وقت یہ قوتیں یکجا ہو کر دوبارہ احمد چنائے صاحب، شکست فاش کی آپ بات کر رہے ہیں، لیکن سر قطع کلامی کی معذرت، دیکھا جائے تو آپریشن تو اپنی جگہ پر جاری ہے، لیکن جس انداز سے بھلے تعداد میں کمی آئی ہے لیکن ایک بھی اگر انسانی جان ضائع ہوتی ہے تو جان تو ضائع ہو رہی ہے۔ سر، اس پر یہ جسٹیفیکیشن تو ہم نہیں دے سکتے کہ شکست فاش ہوئی ہے۔ چنائے صاحب، ٹھیک ہے، میرا اگلی میری وضاحت یہ تھی کہ یہ فگر بھی جو ہیں وہ شہر میں بہت برا تاثر چھوڑ رہے ہیں، قیمتی جانیں بھی ضائع ہو رہی ہیں، اور ہمیں اس اینگل پر محنت کرنی ہے کہ یہ جو فگرز ہیں ان کو مزید کمی لائی جائے اور شہر کے حالات کو مزید بہتر کیا جائے۔ ٹھیک ہے، سی پی ایل سی چیف جناب احمد چنائے صاحب کیپٹل پوائنٹ سے بات کر رہے تھے۔ ان کا کہنا یہی ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن جاری ہے، بھی قوتیں ہیں وہ کراچی کے شہر کے امن کو سبوتاج کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، اور ان قوتوں کو شکست فاش دینے کے لیے اس وقت کراچی پولیس اور رینجرز اور تمام سیکورٹی ادارے برسر پیکار ہیں۔ لاہور کی بات کریں گے۔ لاہور پولیس نے مذہبی رہنماؤں سمیت 18 افراد کے قتل میں ملوث 6 ٹارگٹ کلرز کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کا تعلق لشکر جنگی سے بتایا جاتا ہے اور وہ ملک اسحاق سے متاثر تھے۔ تفصیل جازیہ مار مجید کی اس رپورٹ میں۔ سی سی پی لاہور چودھری شفیق گجر نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا